शान से वार्निंग देने वाले अंदाज में चीखी। नौफल उससे भी ज्यादा रोब जमाने वाले अंदाज में चीखा। मगर शानजे को बेखौफी से पलक चिपकाए बिना मुसलसल देखते हुए नौफल के चेहरे के तासरात नरम हुए और चेहरे पर मुस्कुराहट आई। अगर थोड़ी देर और ऐसे घूरती रही ना, अभी इसी वक्त काजी ले आऊंगा। नौफल उसको देखकर दोबारा संजीदगी से गोया हुआ, जिस पर शान से दांत पीस कर उसे देखने लगी। कार का दरवाजा खोलकर उसे बगैर कुछ कहे घर के अंदर चली गई। नुमैर भैया बता क्यों नहीं रहे हैं? आखिर किसकी कंडीशन सीरियस है और हम यहाँ पर आए क्यों हैं? नुमैर अनाया को रेस्टोरेंट लेकर आया और ड्राइविंग के दौरान बस इतना ही बोला था कि एक सीरियस कंडीशन है, जिस पर अनाया घबराने लगी। मगर अब दूर से निहाल को रेस्टोरेंट में आता देखकर वो बात को मुकम्मल तौर पर समझ गई और खफा होती हुई नुमैर को देखने लगी, जो उसकी तरफ मुस्कुराता हुआ देख रहा था। निहाल को भी नुमैर ने की इम्पोर्टेंट मीटिंग का कहकर यहाँ का एड्रेस सेंड किया था और फ़ौरन पहुँचने को कहा था। मगर वहाँ पर नुमैर के साथ अनाया को मौजूद देखकर निहाल अपने भाई की शरारत समझ गया। इस वक्त निहाल को नुमैर की ये शरारत ज़रा भी बुरी नहीं लगी, इसलिए वो मुस्कुराता हुआ उन दोनों के पास आया। तुम दोनों की मंगनी को 1 हफ्ता गुजर गया है, मगर तुम दोनों से ज़्यादा बोरिंग कपल मैंने आज तक नहीं देखा। अगर आज तुम दोनों को धोखे से यहाँ नहीं बुलाता तो तुमने बारात वाले दिन ही घूंघट उठाकर इसका चेहरा देखना था। नुमैर कर ये बातें निहाल को देखकर बोला, जिस पर निहाल मुस्कुराने लगा। और तुम जो थोड़ी देर पहले पूछ रही थी ना कि किसकी सीरियस कंडीशन है, ये जो तुम्हारे सामने 6 फुट का बंदा खड़ा है, हफ्ता हो गया है इसको ख्यालों में खोए खोए देखते हुए। कसम से ये अकेले बैठा मुस्कुरा रहा होता है। नुमैरा बनाया को निहाल की कंडीशन बताने लगा, जिस पर निहाल ने संजीदा होकर नुमैर को आंखें दिखाई। वहीं अनाया निहाल को देखने लगी, मगर निहाल की नज़रें खुद पर महसूस करके वो पलके झुका गई। मेरे ख्याल में नुमैर तुम्हें वापस ऑफिस जाना चाहिए, अब तुम्हारा काम ख़त्म हो गया है। निहाल की बात पर नुमैर हंस दिया। वो तो मैं चला ही जाऊंगा, मगर प्लीज़ अब तुम दोनों एक दूसरे को अपना हाल दिन सुनाना, कहीं मौसम का हाल बताने नहीं बैठ जाना। नुमैर निहाल को आंख मार कर वहाँ से चला गया, जबकि निहाल मुस्कुराहट छुपाया अनाया को देख रहा था। कॉलेज के वाइट ड्रेस में वो उसे पहले की तरह कोई छोटी बच्ची लगी, जो शायद होमवर्क ना करने पर शर्मिंदा सी नज़रें झुकाए खड़ी थी। कब तक खड़े रहना है, आओ बैठते हैं। निहाल ने अनाया के लिए चेयर खिसकाई और अपने बैठने का इशारा किया। अनाया चुप करके बैठ गई। कैसी हो तुम? निहाल अब अनाया के सामने कुर्सी पर बैठकर उसको देखता हुआ खैरियत मालूम करने लगा। मैं ठीक हूँ, और आप कैसे हैं? अनाया ने हिम्मत करके निगाहें उठाई और उसका हाल पूछा। अभी थोड़ी देर पहले नुमैर ने बताया तो था मेरा हाल। निहाल अनाया की आंखों में देखता हुआ बोला। उसकी बात सुनकर अनाया एक दफ़ा फिर अपनी पलकें झुका गई। कहीं तुमने उसकी बात को महसूस तो नहीं किया कि हमारी इंगेजमेंट के बाद मैंने तुम्हें कॉल या मैसेज नहीं किया? निहाल अनाया को देखता हुआ पूछने लगा। नहीं, मैंने महसूस तो नहीं किया। वैसे आपने कॉल क्यों नहीं की? अनाया के मुंह से बेसाख्ता निकला, जिस पर निहाल के चेहरे पर एकदम गहरी मुस्कुराहट आई, जिससे अनाया अच्छी खासी शर्मिंदा हो गई। यानी तुमने महसूस किया? निहाल अब गौर से उसको देखता हुआ पूछने लगा। ऐसी बात नहीं है, मेरा कहने का वो मतलब नहीं था। अनाया अपनी सफाई पेश करती हुई बोली। तो फिर जो मतलब था, बगैर शर्माए मुझसे शेयर करो। निहाल अनाया से पूछने लगा। इंगेजमेंट में सभी एक दूसरे से फ़ोन पर बात करते हैं ना, तो मैं समझ रही थी शायद आप भी। अनाया ने अपने दिल में ये बात निहाल से शेयर की। अनाया, तुम्हें मालूम है मुझ में और नुमैर में सिर्फ 1 साल का फ़र्क है। उसके बावजूद हम दोनों की बहुत सी आदतें एक दूसरे से मिलती हैं, मगर शादी की बात को लेकर हमारे नज़रियात एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। नुमैर की सोच है कि शादी से पहले ही लड़का लड़की में अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, ताकि वो दोनों एक दूसरे की आदतों से वाकिफ़ हों, एक दूसरे के मिजाज को समझते हुए अपनी शादीशुदा ज़िंदगी अच्छी गुजार सकें। मगर मेरी सोच इस मामले में थोड़ी मुख्तलिफ नोयत की है। मुझे ऐसा लगता है शादी से पहले कायम होने वाले रिश्ते में लड़का लड़की एक दूसरे से एक्सटेंशन ज़्यादा रख लेते हैं, और जब वो एक दूसरे की एक्सपेक्टेशन पर पूरा नहीं उतरते तो इन दोनों के बीच नाचाकियाँ पैदा होती हैं, जिससे उनका एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन वीक हो जाता है। मैंने अपने दिल के दरवाजे को कभी भी किसी मामूली दस्तक से आज तक खुलने नहीं दिया। मुझे मामा की चॉइस पर भरोसा था और मैं अब भी सेटिस्फाइड हूँ। लेकिन अगर तुम कहती हो तो हम कॉल पर बात कर सकते हैं, क्योंकि 2 आसान लोगों की ज़िंदगी मुश्किल नहीं गुजरती। निहाल अनाया को देखता हुआ बोला। नहीं, मैं आपकी सोच, आपके नज़रिए से 100% मुत्तफिक हूँ। अनाया की बात सुनकर निहाल मुस्कुरा दिया और खाने का ऑर्डर देने लगा। लंच करने के बाद अनाया के मना करने के बावजूद निहाल उसको शॉपिंग कराने ले गया। वापसी पर तकरीबन शाम हो चुकी थी और अनाया कभी भी कॉलेज से इतना लेट नहीं आई थी। जब निहाल ने घर के आगे कार रोकी तो परेशानी अनाया के चेहरे से अय्या होने लगी। चलो, तुम्हें घर के अंदर छोड़कर आ जाऊँ मैं? निहाल उसकी परेशानी भांपता हुआ बोला। मगर वो मामी, अनाया ने झिझकते हुए कहा। डरना छोड़ दो अनाया, मैं तुम्हारे साथ हूँ, कार से उतरो। निहाल बोलता हुआ खुद भी कार से उतरा। ये कोई वक्त है घर आने का? कहाँ मरी हुई थी तुम?
انایا گھر میں داخل ہوئی تو عشرت بھری ہوئی بیٹھی تھی۔ اس نے انایا کے پیچھے نہال کو نہیں دیکھا۔ انایا کی شکل دیکھ کر وہ غصے سے چیخی، یہ کون سا طریقہ ہے خالہ جانی بات کرنے کا؟ وہ میرے ساتھ تھی۔ نمیر، ثروت اور نہال، ان تینوں کو ہی عشرت کی یہ بات پسند نہیں تھی کہ وہ کسی آئے گئے کا لحاظ کیے بغیر انایا کو بری طرح ڈانٹتی تھی۔ نمیر اور ثروت اکثر عشرت کو اس کی عادت سے ٹوکتے تھے، مگر برا لگنے کے باوجود نہال نے عشرت کو کبھی کچھ نہیں بولا تھا۔ مگر آج نہال کو شدت سے اس بات کا احساس ہوا کہ عشرت سچ میں نایا کے ساتھ کافی زیادتی کر جاتی ہے۔ اوہ ہو، تو یہ تمہارے ساتھ موجود تھی؟ کم از کم بتانا تو چاہیے تھا، بندہ ایک فون ہی کر دیتا ہے۔ عشرت کو غصہ ابھی بھی تھے، مگر نہال کو دیکھ کر اب کی بار وہ تھوڑا نرم لہجے میں بولی۔ شاید یہی وجہ تھی کہ نہال نے آج پہلی بار عشرت کو ٹوکا تھا۔ خالو کو کال کر دی تھی میں نے خالہ جانی، معلوم نہیں انہوں نے آپ کو کیوں بتانا ضروری نہیں سمجھا۔ خیر چھوڑیں اس بات کو، آپ سنائیں کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ نہال صوفے پر بیٹھتا ہوا بولا اور کافی سارے شاپرز اس نے ٹیبل پر رکھے۔ عشرت بھی اس کے سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی۔ ہاں، تمہارے خالو کو کیا ضرورت پڑی ہے جو اپنی بھانجی کے بارے میں مجھ سے کچھ بات کریں؟ میری طبیعت کو کیا ہونا ہے؟ آئے دن کوئی نہ کوئی تکلیف ہی رہتی ہے، کبھی جوڑوں میں درد تو کبھی گھٹنوں میں۔ ان شاپرز میں کیا موجود ہیں؟ عشرت نے اپنی طبیعت کا رونا روتے ہوئے ساتھ میں شاپرز کے بارے میں بھی پوچھا۔ یہ میں نے انایا کے لیے اپنی پسند کے کچھ ڈریس لیے ہیں۔ کھڑی کیوں ہو انایا، بیٹھ جاؤ۔ نہال نے عشرت کو جواب دینے کے ساتھ ساتھ انایا کو بھی مخاطب کیا، جو کہ ویسے ہی کھڑی تھی۔ بیٹھے کیوں؟ جاؤ جا کر کافی بنا کر لاؤ میرے اور نہال کے لیے۔ عشرت کا شاپنگ کے بارے میں سن کر مزید موڈ خراب ہوا، اس لیے انایا کو گھورتی ہوئی بولی، رہنے دے خالہ جانی، انایا تھک گئی ہوگی، آپ بوا کو کافی کا بول دیں۔ انایا یہاں آ کر بیٹھو۔ نہال نے ایک دفعہ دوبارہ عشرت کو بول کر انایا کو مخاطب کیا اور آنکھ کے اشارے سے اسے اپنے برابر میں بیٹھنے کے لیے کہا۔ انایا جھجکتی ہوئی نہال کے صوفے پر کافی دور فاصلہ بنا کر بیٹھ گئی۔ یار اتنا چپ کیسے رہ لیتی ہو تم؟ کوئی اپنے ہی گھر میں مہمان بن کر رہتا ہے، ہنسا کرو، باتیں کیا کرو، خوش رہا کرو۔ نہال اب دوستانہ انداز میں انایا کو دیکھ کر بولا۔ وہ ہڑبڑا کر عشرت کو اور پھر نہال کو دیکھنے لگی۔ کوئی نہیں تمہارے سامنے اداکاری کر رہی ہے، ورنہ اس کے کمرے سے تو ہر وقت گنگنانے کی یا اپنی دوست سے فون پر باتیں کرنے کی آوازیں آتی رہتی ہیں۔ عشرت ان دونوں کو ایک ساتھ بیٹھا دیکھ کر مزید جل گئی اور تپے ہوئے انداز میں بولنے لگی۔ انایا سر جھکائے انداز میں ایسے بیٹھی تھی جیسے عشرت اس کی غلطیاں گنوا رہی ہو۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں خالہ جانی، اس نے اپنی دنیا اپنے کمرے میں ہی بنائی ہوئی ہے، اسے باہر بھی بالکل اسی طرح رہنا چاہیے۔ مگر آپ کی اداکاری والی بات سے میں ایگری نہیں کرتا۔ انایا میں بالکل دکھاوا نہیں ہے، اگر اس میں دکھاوے والی کوالٹی موجود ہوتی تو میں ماما کی چوائس پر کبھی بھی ایگری نہیں کرتا۔ زہر لگتی ہیں مجھے بن بن کے بولنے والی لڑکیاں، نہال نے عشرت کو دیکھتے ہوئے کہا تو عشرت مزید کلس کر رہ گئی، کیونکہ 2-3 ماہ سے منال کا ایسا ہی سٹائل ہو گیا تھا، منہ بنا بنا کر باتیں کرنے والا۔ خیر جو بھی ہے، ابھی تمہاری منگنی ہوئی ہے، شادی نہیں۔ اس طرح منگیتر کو لیے پھرنا کوئی زیادہ اچھی بات نہیں، لوگ پیٹھ پیچھے باتیں بناتے ہیں، ذرا احتیاط سے کام لو تم بھی۔ عشرت نے لگے ہاتھوں نہال کو ٹوکنا ضروری سمجھا۔ خالہ جانی آپ بھی کتنی بھولی ہیں، احتیاط سے مجھ سے زیادہ نمیر اور منال کو لینا چاہیے، ان کی تو ابھی منگنی بھی نہیں ہوئی، بلکہ میں تو ماما سے کہہ بھی رہا تھا ان دونوں کے بارے میں اگر لوگ باتیں بنائیں گے تو کچھ غلط بھی نہیں ہوگا۔ خیر میں چلتا ہوں، آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ نہال مسکراتا ہوا اٹھ گیا، جبکہ نہال کی بات سن کر عشرت کا اچھا خاصا منہ بن گیا۔ سیٹرڈے کو شام میں ریڈی رہنا، میرے دوست نے ہم دونوں کو انوائٹ کیا ہے ڈنر پر، اور تم 11 بجے تک سوتی ہو، 10 بجے فون کروں گا میں تمہیں۔ نہال اب انایا کو دیکھتا ہوا بولا اور خدا حافظ کہہ کر چلا گیا۔ انایا کو اتنا اندازہ ہو گیا تھا، نہ ہی نہال رات کو کال کرے گا اور نہ ہی اسے کہیں دوست کے ہاں ڈنر پر لے کر جائے گا، وہ صرف اپنی خالہ جانی کو سنانے کے لیے انایا کو بول رہا تھا۔ نہال کے جانے کے بعد عشرت انایا کو اس طرح گھور رہی تھی جیسے وہ اسے کچا ہی چبا جائے گی۔ انایا نے خاموشی سے ٹیبل پر سے اپنے شاپرز اٹھائے اور اپنے کمرے میں جانے میں ہی اس نے اپنی عافیت جانی۔ دوپہر کا وقت تھا جب شان سے کالج سے گھر آئی۔ آج بہت زیادہ گرمی تھی، بس اسے مین روڈ پر اتارتی پر گلی میں 15 منٹ کی واک کے بعد پیدل چل کر گھر آنا ہوتا۔ وہ اس وقت پسینے پسینے ہو رہی تھی۔ نائلہ کو سلام کے بعد وہ فریج سے پانی نکال کر پینے لگی۔ امی کیا ہوا آپ کو؟ آپ روئی ہیں نا؟ بتائیں مجھے، کسی نے کچھ کہا ہے؟ شان سے نائلہ کے سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ کر بولی، کل رات اکرم کے ابا نے کرایہ دینے سے صاف انکار کر دیا، 15 دن سے کھانے کا کوئی آرڈر نہیں آ رہا، جو پیسے بچے تھے اس سے میں نے بجلی کا بل ادا کر رہی تھی، بشیر یعنی دکاندار نے ادھار پر سامان دینے سے منہ پر منع کر دیا، گھر میں راشن بھی ختم ہو گیا، سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں۔ نائلہ نے آج تک اپنی پریشانیوں کا رونا کبھی فرحین یا شان سے کے آگے نہیں رویا تھا، مگر اب وقت کے ساتھ ساتھ اس کا دل کافی کمزور ہو گیا تھا۔ اس اکرم کے باپ کو تو میں ابھی ٹھیک کر کے آتی ہوں، سمجھ کیا رکھا ہے اس آدمی نے، آخر ہم عورتیں ہیں تو یہ ہمیں دبا لے گا اور مفت میں رہتا رہے گا۔
شان سے نائلہ کے آنسو صاف کر کے غصے میں اٹھی تو نائلہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر دوبارہ بٹھا لیا۔